औरत चाहे मर जाए लेकिन इतवार के दिन कभी गलती से भी ये काम मत करना, सारा रिस्क डूब जाएगा। खुदा का वास्ता है, घर में कभी भी दौलत नहीं आएगी अगर ये करोगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, औरत चाहे मर जाए लेकिन इतवार के दिन झाड़ू लगाते वक्त ये गलती कभी न करी, सारा रिस्क डूब जाएगा। अगर औरत ये गलती नहीं छोड़ेगी तो घर में कभी रिस्क, दौलत और बरकत हासिल नहीं कर सकेगी। बहुत से लोग ज्यादा से ज्यादा रिस्क हासिल करने के लिए, दौलत हासिल करने के लिए बहुत सी तस्बीहात पढ़ते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं कि किसी तरह से उनके पास दौलत आ जाए, उनके घर से कभी रिस्क खत्म ना हो। लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में रखा हुआ एक झाड़ू कैसे आपके रिस्क को डुबो सकता है? लेकिन एक झाड़ू कैसे आपके कारोबार को मुतासिर कर सकता है? ये झाड़ू जिसे हम बहुत मामूली सा समझते हैं, इसको आम मत समझे, ये आपके घर को रिस्क दौलत से भर सकता है। खासकर इतवार के दिन अगर औरत झाड़ू लगाते वक्त ये गलतियां करना ना छोड़े तो घर में आने वाले रिस्क को डुबो सकती है। मोहतरम नाज़रीन, औरत को एक बुलंद मर्तबा इंसान की हैसियत से देखा जाना चाहिए ताकि मालूम हो कि उसके हुकूक क्या हैं और इसकी आजादी क्या है। औरत को ऐसी मखलूक के तौर पर देखा जाना चाहिए जो बुलंद इंसानों की परवरिश करके मुआशरे की फलाह बहबूद और सआदत और कामरानी की राह हमवार कर सकती है। तब अंदाजा होगा कि औरत के हुकूक क्या हैं और इसकी आजादी कैसी होनी चाहिए। औरत को खानदान और कुंबे की बुनियादी अनसर वजूद की हैसियत से देखा जाना चाहिए। वैसे कुंबा तो मर्द और औरत दोनों से मिलकर तश्कील पाता है और दोनों ही उसके मारज वजूद में आने और बका में बुनियादी किरदार के हामिल है। लेकिन घर की फिजा की तमानियत और आशियाने का चैन सुकून औरत और उसके जनाना मिजाज पर मौकूफ है। औरत को इस निगाह से देखा जाए तब मालूम होगा कि वो किस तरह कमाल की मंजिलें तय करती है और इसके हुकूक क्या हैं। अगर आपके घर में ये काम हो रहे हैं तो आज ही इन कामों को रोक दे, वरना कहीं आपका घर लहसुन छीलने के बाद उनके छिलकों को चूल्हे में जला देती है। इस काम से सख्ती से मना किया जाता है। इसलिए अगर आपके घर में ये काम होता है तो इस काम को लाजमी रोक दें। अक्सर खवातीन कपड़ों से झाड़ू का काम लेती हैं और झाड़ू की बजाय कपड़े से सफाई करती हैं। ये आदत भी ठीक नहीं है, इससे भी इज्तनाब करना चाहिए और रात के वक्त झाड़ू लगाने से भी इज्तनाब करना चाहिए। इसी तरह से कूड़े को घर में रखकर छोड़ना, ये भी घर से बरकत उठने का सबब है। इसलिए चाहिए कि कूड़े को घर से जितना जल्दी हो बाहर फेंक दें और कूड़े को घर में ज्यादा देर के लिए नहीं छोड़ें। दरवाजे के किसी हिस्से से टेक लगाकर खड़ा होना भी ऐसा काम है जिससे मना किया गया है और ये काम भी घर में बेबरकती का सबब है। इसलिए ऐसा करने से भी इज्तनाब करना चाहिए। इसी तरह से पहने हुए कपड़े को सी लेना भी ऐसा काम है कि जिससे मना किया जाता है। अगर कपड़े को सीने की नौबत आए तो चाहिए कि कपड़ा उतार कर उसको सिया जाए और उसके बाद उसको पहना जाए। और इसी तरह पहने हुए कपड़ों से मुंह साफ करना भी ऐसी आदत है कि जिससे घर की बरकत खत्म हो जाती है और ये आदत भी बहुत आम है। और अगर टावल ना मिल रहा हो तो कपड़ों के साथ भी मुंह साफ कर दिया जाता है। घर के अंदर मकड़ी के जालों को लगे हुए छोड़ना भी घर से बरकत उठने का सबब है। तकिए के ऊपर बैठना भी दुरुस्त नहीं है। अगर लोग तकिए पर बैठ जाते हैं और फिर उस तकिए पर सर रखते हैं, ये काम भी ऐसा है कि जो कि दुरुस्त नहीं, इससे भी इज्तनाब करना चाहिए। और काम जो घर में गुर्बत और तंगदस्ती का सबब है वो ये कि रोटी को दांतों से कुतर कर खाना है। याद रहे कि हमेशा रोटी को तोड़कर लुकमा बनाकर खाना चाहिए, दांतों से काट कर नहीं खाना चाहिए। आजकल हमारे माशरे में बहुत से खाने की चीजें ऐसी मौजूद हैं कि जिनको दांतों से काट कर खाया जाता है। मसलन बर्गर, शवारमा वगैरह, ये ऐसी चीजें हैं जिनको ज्यादातर दांतों से काट कर खाया जाता है। इससे भी इज्तनाब करना चाहिए। खवातीन अक्सर अपने बच्चों को बुरा भला कहती हैं और उनको बद्दुआएं देती हैं। ये भी ऐसा काम है जिससे घर में तंगदस्ती आती है। और खवातीन की ये भी आदत होती है कि वो तंगदस्ती के गाने गाती रहती है और नाशुक्री की बातें करती रहती है। ये भी ऐसा काम है जो घर से बरकत को खत्म करता है और घर में गुर्बत लाता है। टूटी हुई कंघी इस्तेमाल करना भी ऐसा काम है जिससे मना किया गया है। अगर आपके घर में भी कंघी टूटी हुई है तो आज ही इस कंघी को फेंक दें और नई कंघी लेकर आएं और वो ही इस्तेमाल किया करें। कपड़े खड़े होकर पहनना भी ऐसी आदत है जिससे मना किया गया है। इसलिए कोशिश किया करें कि जब भी कपड़े पहने तो बैठ कर पहना करें, खड़े होकर कपड़े ना पहने। अंधेरे में खाना खाना भी ऐसा काम है जिससे घर की बरकत उठ जाती है और घर में गुर्बत आती है। इसलिए जब भी खाना खाएं तो रोशनी का इंतजार करके खाया करें और दरवाजे में बैठकर खाना खाने से भी मना फरमाया गया है। और मैयत के साथ भी खाना खाने से मना किया गया है। और जनाबत के बाद या एहतलाम के बाद गुस्ल के बगैर ही खाना खाना, ये भी घर में गुर्बत आने की बड़ी वजह है। अक्सर लोग इसकी परवाह नहीं करते और गुस्ल करने में सुस्ती करते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो इस काम से आज ही तौबा करें और इस काम से बाज आ जाएं। दोस्तों, ये तमाम काम ऐसे हैं जो कि घर में बरकत
बरकत को खत्म करने वाले और घर में तंगदस्ती और गुर्बत का सबब है। इन कामों की वजह से घर में परेशानियां आती हैं, इसलिए चाहिए कि अपने घरों में देखा जाए कि अगर ऐसे काम मौजूद हों तो उनको रोका जाए ताकि हमारे घर बेबरकती से महफूज रहें। मोहतरम नाज़रीन, कहते हैं कि जिस घर में हर वक्त सफाई रहती है वहां रिज़्क की कमी नहीं आती और उस घर से बरकत कभी खत्म नहीं होती। आपने सुना होगा और हदीस पाक में भी आता है कि बावजू रहने से रिज़्क दौलत में इजाफा होता है, क्योंकि पाकीज़गी अल्लाह पाक को बहुत पसंद है। जो लोग खुद को और घर को पाक साफ रखते हैं वो रिज़्क दौलत से कभी महरूम नहीं रहते, हर वक्त रिज़्क के दरवाजे उनके लिए खुले रहते हैं। और जो लोग सफाई का ख्याल नहीं रखते, घर में हफ्ते बाद झाड़ू लगाते हैं, घर से मकड़ी के जाले साफ नहीं करते, वो घर बरकत से महरूम हो जाता है। तो आज मैं आप लोगों को औरत की ऐसी गलती के बारे में बताने जा रहा हूँ कि इतवार के दिन झाड़ू लगाते वक्त कभी न करे। अगर वो चाहती है कि घर में रिज़्क दौलत की बरसात हो तो वो अपनी इन गलतियों को छोड़ दे। पहले नंबर पर जो औरतें घर में प्लास्टिक का झाड़ू इस्तेमाल करती हैं वो झाड़ू लगाने के बाद अच्छी तरह धोकर रखा करें। कुछ खवातीन ऐसे ही झाड़ू मारकर दीवार के साथ लगा कर रख देती हैं, जरासीम और गंदे मादे इसके साथ लगे रहते हैं जो घर में नहुसत का बाइस बनते हैं। प्लास्टिक का झाड़ू हमेशा लगाने के बाद धोकर रखना चाहिए। झाड़ू लगाते वक्त औरत की एक सबसे बड़ी गलती जो पूरा घर ले डूबती है, बेबरकती आ जाती है, वो ये कि झाड़ू लगाने के साथ साथ गाने सुनना। जी हाँ नाज़रीन, बहुत से घरों में औरतें या तो अपने कानों में हैंड फ्री लगा लेती हैं या ऊंची आवाज में गाने लगा देती हैं और सोचती हैं चलो गाने सुनने के साथ साथ घर की सफाई भी हो जाएगी और वक्त भी जल्दी गुजरेगा। लेकिन इनको ये नहीं पता ये जो गाने वो सुन रही हैं वही उनके घर से सारी बरकत ले जाएगी। और औरत ऐसा कभी ना करे, खासकर इतवार के दिन जिन औरतों को ये बुरी आदत है, गंदी आदत है कि सफाई के साथ साथ घर में झाड़ू लगाने के साथ साथ कपड़े धोने के साथ साथ मौसीकी लगा लेती हैं, वो ये गलती कभी ना करें। इतवार के दिन जो औरत घर में झाड़ू लगाते वक्त दुरूद पाक पढ़ती रहती है, दुरूद पाक की बरकत से उस घर से कभी रिज़्क खत्म नहीं होता, क्योंकि दुरूद पाक पढ़ने की बहुत फजीलत है। हजरत औस बिन औस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर खूब दरूद भेजा करो इसलिए कि तुम्हारा दरूद मेरे सामने पेश किया जाता है। अबुल अब्बास अहमद बिन मंसूर का जब इंतकाल हो गया तो अहले शिराज में से एक शख्स ने उसको ख्वाब में देखा कि वो शिराज की जामिया मस्जिद में मेहराब में खड़े हैं और उन पर एक जोड़ा है और सर पर एक ताज है जो जवाहिर और मोतियों से लदा हुआ है। ख्वाब देखने वाले ने इससे पूछा, उन्होंने कहा अल्लाह जल्ल शानू ने मेरी मग़फ़िरत फरमा दी और मेरा बहुत इकराम फरमाया और मुझे ताज अता फरमाया और ये सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद की वजह से है। दरूद शरीफ की फजीलत इस्लामी इस्तितलाह में एक खास अहमियत रखती है। इस्लामी दीन में दरूद शरीफ का जिक्र कुरान और सुन्नत में कई बार आया है और इनकी फजीलतों पर बहुत ज्यादा जोर दिया गया है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया है, जिसका मानी है बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी उस पर दरूद भेजो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी हदीसों में दरूद शरीफ की फजीलत की बात की है। उन्होंने फरमाया, जो शख्स मेरी उम्मती की उम्मत पर एक बार दरूद भेजे अल्लाह ताला उसके लिए 10 दर्जे की रहमत बनाता है। दरूद शरीफ भेजने वाले को बहुत बड़ा सवाब मिलता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मेरे पास आकर एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दरूद भेजता है अल्लाह ताला उसके लिए 10 गुना सवाब लिखता है और उसके 10 गुना माफ कर देता है। ये फजाइल कुछ है जो दरूद शरीफ की फजीलत को जाहिर करती हैं। इसलिए मुसलमानों के लिए दरूद शरीफ भेजना बहुत अहम इबादत है जो अल्लाह की रहमत और नबी की मोहब्बत में इजाफा करती है। दरूद शरीफ पढ़ने में ही खर्च कर देता हूँ। एक और हदीस मुबारक सुनिए, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे हुए हैं। एक नौजवान आया, नबी अलैहिस्सलाम ने उसे अपने और सिद्दीक गुलामों के दरमियान बिठा दिया। फिर फरमाया, ए अबू बकर, मैंने तेरे और अपने दरमियान इसको बिठा दिया। इस बात पे हैरत तो हुई होगी, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बड़ी हैरत हो रही है। फरमाया, मेरा ये नौजवान उम्मती पर ऐसा दरूद शरीफ पढ़ता है कि जो दरूद शरीफ मेरी उम्मत में से कोई दूसरा मुझ पर नहीं पढ़ता। इसकी वजह से मैंने इसको अपने करीब बिठाया। फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान किया कि वो क्या दरूद शरीफ पढ़ता था। चुनांचे हमारे अकाबिर उलमा ने बाकायदा तफसील लिखी है कि किस किस मौके पर दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। मस्जिद में दाखिल होते हुए या मस्जिद से निकलते हुए दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। अत्तहियात में भी दरूद शरीफ सब पढ़ते हैं। जब मस्जिद पर नजर पड़े तो उस वक्त भी दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। बाजार में दाखिल होते हुए दरूद शरीफ पढ़ेंगे। घर में दाखिल होते हुए, घर से निकलते हुए भी दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। अगर बंदा कोई बात भूल जाए, चीज रख के भूल जाए, बात भूल जाए, उस वक्त भी नबी अलैहिस्सलाम पर दरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। वक्त अल फिक्र, तंगदस्ती के वक्त में भी दरूद शरीफ पढ़े और जब किताब पढ़ने बैठे उस वक्त भी दरूद शरीफ पढ़े। जब खुतबा देना हो, बयान करना हो तो भी दरूद शरीफ पढ़े। जब इल्म की मजलिस का इख्तिताम
ہو تو بھی درود شریف کی مجلس کا اختتام ہو تو بھی درود شریف پڑھے، دو مسلمان بھائی ایسے میں ملیں تو بھی درود شریف پڑھیں، پھر مدارس نبی علیہ السلام کی حدیث مبارکہ جو پڑھائی جائے تو اس وقت بھی درود شریف پڑھے، نبی علیہ السلام کا جب تذکرہ ہو تو درود شریف پڑھے، حتیٰ کہ نبی علیہ السلام کے صحابہ کا تذکرہ ہو اس وقت بھی درود شریف پڑھے، نبی علیہ السلام سے نسبت رکھنے والی کوئی یادگار چیز کا تذکرہ ہو تو اس وقت بھی درود شریف پڑھے، مدینہ طیبہ میں داخل ہوتے ہوئے بھی پڑھے، جب نبی علیہ السلام کے سامنے حاضر ہو مواد شریف پر تو اس وقت بھی درود شریف پڑھے۔ اس لیے کوشش کریں کہ درود پاک پڑھتے رہا کریں، کوئی کام کریں تو بھی درود پاک پڑھنا نہ بھولیں، اس سے آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا اور گھر میں برکت و سکون آئے گا۔ اور عورت کبھی بھی ننگے سر اور ننگے پاؤں جھاڑو نہ لگائے، کہیں ایسا نہ ہو یہ چھوٹی سی غلطی اس کے لیے اور اس کے گھر والوں کے لیے بے برکتی کا سبب بن جائے۔ ہمیشہ جھاڑو لگانے کے بعد جو بال ہوتے ہیں ان کو الگ سے اکٹھا کر کے محفوظ جگہ پر رکھ دیا کریں، اگر گھر میں جھاڑو ٹوٹ کر گرنے لگے تو فوراً تبدیل کر لیں، کیونکہ جب جھاڑو زیادہ استعمال ہو جاتا ہے تو وہ ٹوٹنے لگ جاتا ہے اور خواتین اس کو دھاگے سے باندھ کر گزارا کرتی رہتی ہیں، ایسا کبھی نہ کریں۔ اگر وقت پر جھاڑو تبدیل نہ کیا تو وہ ٹوٹا ہوا جھاڑو گھر میں آنے والی برکت کو توڑ سکتا ہے اور گھر میں غربت کے ڈیرے ڈال سکتا ہے۔ اپنے بستر، روم یا کچن میں جھاڑو کبھی مت رکھیں، جو عورتیں صفائی کرنے کے بعد کمرے یا کچن میں جھاڑو رکھ دیتی ہیں وہ بے برکتی کو اپنے گھر میں آنے کی دعوت دے رہی ہوتی ہیں۔ جھاڑو ہمیشہ باہر صحن میں رکھیں اور چھپا کر رکھیں، جھاڑو کبھی بھی کھلے عام نظر نہیں آنی چاہیے، جھاڑو کے اوپر غلطی سے بھی پیر مت رکھ دینا ورنہ زندگی بھر غربت میں ڈوبے رہو گے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا لوگ لوہے کے اوپر پاؤں رکھنے سے بھی بڑی سختی سے منع کرتے ہیں، کیونکہ اکثر جو اوزار ہوتے ہیں وہ لوہے کے بنے ہوئے ہوتے ہیں اور اگر کوئی غلطی سے اس کے اوپر پاؤں رکھ دیتا ہے تو وہ بڑے غصے کے ساتھ اس کی طرف دیکھتے ہیں۔ اسی طرح جھاڑو کے اوپر کبھی بھی آپ نے پاؤں نہیں رکھنا۔ بہت سے گھروں میں جھاڑو سے جانوروں کو مارا جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا گھروں میں چوہے کو جھاڑو سے مارا جاتا ہے، مینڈک، سانپ، بلی، کتا، اس طرح کے جتنے بھی جانور ہیں ان کو جھاڑو سے کبھی مت مارے، ایسا کرنے سے آپ کو غریبی سے بھگتنا پڑ سکتا ہے۔ اپنے گھر کا جھاڑو کبھی کسی دوسری عورت کو نہ دیں ورنہ جو نقصان ہوگا وہ آپ کو برداشت کرنا پڑے گا۔ ایسا خاص کر گاؤں کے لوگوں میں ہوتا ہے، ایک عورت دوسرے عورت کے گھر جا کر جھاڑو مانگ لے، وہ کہتی ہے تھوڑی دیر تک واپس کر دوں گی، ہرگز اپنے گھر میں استعمال ہونے والا جھاڑو کسی دوسرے عورت کو نہ دیں۔ اسی طرح کی اور بھی بہت سی غلطیاں ہیں جو بڑی بڑی غلطیاں تھی، میں نے آپ کو بتا دی۔ عورت یہ غلطیاں نہ کرے، انشاءاللہ پھر دیکھیں ہر گھر میں کتنی برکت آنا شروع ہو جائے گی، رزق دولت میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا۔ ناظرین، اللہ پاک نے ہم سب کو رزق دولت سے نوازا ہے، لیکن ہم ایک بات کو بھول بیٹھے ہیں کہ جب بھی اللہ سے دعا مانگے تو برکت کی دعا مانگا کریں۔ ہمارا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ یہی ہے کہ برکت نہیں ہے۔ جب برکت آ جائے گی تو سکون بھی ہوگا، اولاد بھی ہوگی، اولاد تابعدار بھی ہوگی اور گھر میں رزق بھی آئے گا اور کبھی ختم نہیں ہوگا۔ گھر میں بیماری نہیں آئے گی، گھر والوں میں پیار و محبت پیدا ہوگی، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اللہ پاک سے برکت کے لیے دعا ضرور مانگا کریں اور تمام حضرات نماز کا اہتمام لازمی کریں، کیونکہ نماز پڑھنا ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے۔ نماز ہمیں بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے، نماز شیطان کا منہ کالا کرتی ہے۔ ایمان و تصحیح عقائد کے مطابق مذہب اہل سنت والجماعت کے بعد نماز تمام فرائض میں نہایت اہم و عظیم ہے۔ قرآن مجید و احادیث نبی کریم صلی اللہ علیہ الصلاۃ و تسلیم اس کی اہمیت سے مالا مال ہے، جا بجا اس کی تاکید آئی اور اس کے تراکین پر وعید فرمائی۔ اللہ پاک نے قرآن پاک کی سورۃ البقرہ آیت نمبر 3 میں متقی لوگوں کا دوسرا وصف بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں۔ نماز قائم کرنے سے مراد یہ ہے کہ نماز کے ظاہری اور باطنی حقوق کو ادا کرتے ہوئے نماز پڑھی جائے۔ نماز کے ظاہری حقوق یہ ہیں کہ ہمیشہ ٹھیک وقت پر پابندی کے ساتھ نماز پڑھی جائے اور نماز کے فرائض، سنن اور مستحبات کا خیال رکھا جائے اور تمام مفسدات و مکرہات سے بچا جائے، جبکہ باطنی حقوق یہ ہیں کہ آدمی دل کو غیر اللہ کے خیال سے فارغ کر کے ظاہر و باطن کے ساتھ بارگاہ حق میں متوجہ ہو اور بارگاہ الہی میں عرض و نیاز اور مناجات میں محو ہو جائے۔ قرآن مجید اور احادیث میں نماز کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ نماز پڑھنے والوں کے فضائل بیان کیے گئے ہیں اور نہ پڑھنے والوں کی مذمت بیان کی گئی ہے۔ چنانچہ سورۃ مؤمنون میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون۔ ترجمہ، بے شک وہ ایمان والے کامیاب ہیں جو اپنی نماز میں خشوع و خضوع کرنے والے ہیں۔ اسی صورت میں ایمان والوں کے مزید اوصاف بیان کرنے کے بعد ان کا ایک وصف یہ بیان فرمایا کہ والذین هم علی صلاتهم یحافظون، اور وہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں اور ان اوصاف کے حامل۔ ایمان والوں کے بارے میں ارشاد فرمایا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم
ہم فیہا خالدون، یہی لوگ وارث ہیں، یہ فردوس کے میراث پائیں گے، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ نماز میں سستی کرنے والوں اور نماز ضائع کرنے والوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بے شک منافق لوگ اپنے گھر میں اللہ کو فریب دینا چاہتے ہیں اور وہی انہیں غافل کر کے مارے گا، اور جب نمازوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑے سست ہو کر لوگوں کے سامنے ریاکاری کرتے ہوئے کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ کو بہت تھوڑا یاد کرتے ہیں۔ اور ارشاد فرمایا، ان کے بعد وہ نالائق لوگ ان کی جگہ آئے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی، تو ان قریب وہ جہنم کے خوفناک وادی غنی سے جا ملیں گے، مگر جنہوں نے توبہ کی اور ایمان لائے اور نیک کام کیے تو یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے اور ان پر کوئی زیادتی نہیں کی جائے گی۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے میرے اس وضو کی طرح وضو کیا پھر اس طرح 2 رکعت نماز پڑھی کہ اس میں خیالات نہ آنے دے تو اس کے پچھلے تمام گناہ بخش دیے جائیں گے۔ حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو بھی مسلمان اچھے طریقے سے وضو کرتا ہے پھر کھڑے ہو کر اس طرح 2 رکعت نماز پڑھتا ہے کہ اپنے دل اور چہرے سے متوجہ ہو کر یہ 2 رکعتیں ادا کرتا ہے تو اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ اب تو ہر گھر میں بیماری اور پریشانی پائی جاتی ہے، یہ بے برکتی اور اسلامی شعائر سے دوری کا نتیجہ ہے جس نے انسان کو قناعت اور سکھ سے غافل کر دیا ہے۔ کبھی ایک بندہ گھر میں بیمار پڑا ہے تو کبھی دوسرا، گھر نہ ہوا ہسپتال۔ لوگ اب سبزیاں اور پھل اتنے نہیں خریدتے جتنی انہیں ادویات خریدنی پڑتی ہیں، ذہنی سکون غارت ہو جاتا ہے، اور جو لوگ ملازمت پیشہ ہوتے ہیں ان پر دباؤ بڑھتا چلا جاتا ہے۔ میں ہمیشہ مشورہ دیتا ہوں کہ جس گھر میں پریشانیاں ڈیرا ڈال لیں وہاں آیت کریمہ کم از کم مہینے میں 1 بار لازمی پڑھا جانا چاہیے۔ سورۃ فاتحہ کی صبح کے وقت تلاوت کرنی چاہیے۔ ہر فرد یہ کام کرے، گھریلو پریشانیوں سے نکلنے اور رزق و صحت کی فراوانی کے لیے یہ عمل کیا جائے تو اللہ کریم کے حکم سے آسانیاں پیدا ہوں گی۔ اول و آخر درود شریف 11 بار، تیسرا کلمہ 313 بار اتوار کو پڑھ لیں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اس حال میں صبح کرے کہ وہ اپنے والدین کا مطیع و فرما بردار ہو، اس کے لیے جنت کے 2 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اگر والدین میں سے کوئی ایک حیات ہو اور اس کا مطیع ہو تو 1 دروازہ کھول دیا جاتا ہے، اور جو شخص اس حال میں صبح کرے کہ وہ اپنے والدین کا نافرمان ہو تو اس کے لیے صبح کے وقت جہنم کے 2 دروازے کھول دیے جاتے ہیں، اور اگر والدین میں سے کسی ایک کا نافرمان ہو تو 1 دروازہ جہنم کا کھول دیا جاتا ہے۔ ایک شخص نے سوال کیا، اگرچہ والدین ظلم کریں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اگرچہ وہ اس پر ظلم کریں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس عورت نے اپنی پاکی کے دنوں میں پابندی کے ساتھ 5 وقت کی نمازیں پڑھی، رمضان کے روزے ادا اور قضا رکھے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی اور اپنے خاوند کی فرما برداری کی تو اس عورت کے لیے یہ بشارت ہے کہ جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، حضور پرنور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے تمام نمازوں پر مداومت کی وہ تو قیامت کے دن نماز اس کے لیے نور، برکات اور نجات ہوگی، اور جس نے نماز کی محافظت نہ کی تو اس کے لیے نہ نور ہے، نہ برہان، نہ نجات، اور وہ قیامت کے دن قارون، فرعون یا حامان اور عقبہ بن حلف کے ساتھ ہوگا۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی تو جہنم اس کے لیے اس دروازے پر اس کا نام لکھ کر دیا جاتا ہے جس سے وہ داخل ہوگا۔ نماز دین اسلام کی اہم تعلیمات میں سے ایک ہے اور اس کی اہمیت کو ہماری اسلامی تعلیمات کی روشنی میں نہایت بلند و مقام دیا گیا ہے۔ نماز ایک انسان کی روحانیت کو بڑھانے اور اس کے معاشرتی زندگی کو بہتر بنانے کا ذریعہ ہے۔ نماز کفر اور ایمان کے درمیان ایک دیوار ہے، نماز اللہ سے قریب ہونے کا ذریعہ ہے، نماز مومن کی معراج ہے، نماز جنت کی کنجی ہے، ایمان کے بعد نماز ہی کا درجہ ہے، اور قرآن کریم میں کئی جگہ نماز کی ادائیگی کا حکم آیا ہے۔ نماز کی اہمیت میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ اللہ کی عبادت کا ذریعہ ہے اور اس سے توحید، اللہ کی وحدانیت کا اظہار ہوتا ہے۔ احادیث میں ہے کہ بے شک قیامت کے روز بندے کے اعمال میں سے سب سے پہلے نماز کا حساب ہوگا۔ اللہ ہمیں ذوق و شوق کے ساتھ نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں اپنے مقربین بندوں میں شامل فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، آمین۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔